सबक नंबर 6। इस सबक को हिजे और रवा दोनों तरीकों से पढ़ें। हरकत, तनवीन और तमाम हरूफ बिलखुसूस हुरूफ मुस्तालिया की दुरुस्त अदायगी का खास ख्याल रखें। इस सबक में पिछले तमाम असबाक को मिलाकर ये तख्ती बनाई गई है। अब 3 हरफ आएंगे तो पहले 2 हरफ को पढ़ेंगे, फिर तीसरे हरफ को पढ़ेंगे। अगर 4 हरफ आ जाएंगे तो पहले 2 को, फिर 3 को मिलाएंगे, फिर चौथे हरफ को मिलाकर पढ़ेंगे। आइए अब पढ़ते हैं। मैं इस सबक को इस अंदाज में पढ़ूंगा कि आप भी मिलकर इसको पढ़ सकें। नून ज़बर ना, जा ज़बर जा, नाजा, लाम ज़बर ला, नाज़ाला, खौ ज़बर खौ, लाम ज़बर ला, खला, क़ाफ ज़बर क़, खलक़, صاد ज़बर ص, दाल ज़बर दा, صद, क़ाफ ज़बर क़, صدق, या ज़बर या, दाल ज़बर दा, यादा, काफ ज़बर का, यादा का, बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, बाला, गईन ज़बर गौ, बालग़, तो ज़बर तो, बा ज़बर बा, तौबा, आइन ज़बर आ, तौबा, जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जा, लाम ज़बर ला, जाअला, फा ज़बर फा, आइन ज़बर आ, फा, लाम ज़बर ला, फ़अला, नून ज़बर ना, ज़ा ज़बर ज़ा, नज़ा, रा ज़बर रा, नज़र, ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़कर, काफ ज़बर का, सीन ज़बर सा, कासा, बा ज़बर बा, कासाबा, हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, ईबी, लाम ज़ेर ली, ईबीली, रो पेश रू, सीन पेश सु, रूसु, लाम पेश लू, रूसुलु, صاد पेश सु, हा पेश हु, सुहु, फा पेश फु, सुहुफु, सा पेश सु, लाम पेश लू, सुलु, सा पेश सु, सुलुसु, सीन पेश सु, दाल पेश दु, सुदु, सीन पेश सु, सुदुसु, हा पेश हु, रा पेश रू, हुरु, मीम पेश मु, हुरुमु, रा पेश रू,
बा पेश बू, रूबू आइन पेश ऊ, रूबू हा जबर हा, मीम जेर मी, हमी दाल जबर दा, हमीदा खो जबर खो, तो जेर ती, खोती फा जबर फा, खोतीफा, मीम जबर मा, लाम जेर ली, माली काफ जेर की, मालिकी ता जबता, जा जेर जी, ताजी दाल जेर दी, ताजीदी ता जबरता, जीम जेर जी, ताजी दाल पेशदू, ताजीदू या जबर या, लाम जेरली, याली जीम पेशजू, यालीजू काफ पेशकू, ता जेती, उती लाम जबर ला, उतीला सीन पेश सु, हमजा जेर ई, सुई लाम जबर ला, सुईला काफ पेशकू, रा जेर री, पूरी हमजा जबर आ, पूरी आ, काफ जबर क, मीम जबर मा, कामा रा जेर री, कामारी काफ जेर की, बा जबर बा, कीबा रा पेश रू, कीबारू हा पेश हू, शीन जेर शी, हुशी रा जबर रा, हुशीरा हमजा जबर आ, हा जबर हा, आहा दाल दो जबर दन, आहादन मीम जबर मा, रा जबर रा, मारा ضاد दो जबर दन, मारादन आइन जबर आ, मीम जबर मा, आमा लाम दो जबर लन, आमलन हा पेश हू, दाल दो जबर दन, हुदन ता पेश तू, वाव दो जबर वन, तुवन काफ पेश तू, रा दो जबर रन, कुरन मीम जबर मा, सीन जबर सा, मासा दाल दो जेर दिन, मासादिन सा जबर सा, मीम
زبر ما ثما نون دو زير نين ثمان سين زبر سا خا زبر خا سخا طا دو زيت طن سخاط ظا پیش ذو لام زبر لا ذولا لام دو زير لن ذلال فا زير في همزة زبر أ في أ تا دو زير تين فئات عين پیش عو نون پیش نو عنو قاف دو زير قن عنق نون زبر نا فا زبر فا نفا را دو پیش رن نفر صاد زبر صا ميم زبر ما صما دال دو پیش دن صمد غين زبر غا ضاد زبر ضا غضا با دو پیش بن غضب لام زبر لا عين زرعي لعي با دو پیش بن لاعب همزة پیش او ذال پیش ذو اذو نون دو پیش نون اذن کاف پیش کو تا پیش تو kutu ba do پیش بن کتب دال زبر دا را زبر را درا جيم زبر جا دراجة تا دو زبر تن درجة قاف زرقي را زبر را قرا دال زبر دا قرادة تا دو زبر تن قرادة عين زبر ع لام زبر لا على قاف زبر قا علاقة تا دو زرتين علقة سين زبر سا فا زبر فا سفا را زبر را سفر تا دو زيتين سفرات شين زبر شا جيم زبر جا شجا را زبر را شجرة تا دو پیش تن شجرة قاف زبر قا تا زبر تا قتا را زبر را قطر تا دو پیش تن قطرة